आज का दिन तमाम बुरूज के लिए कैसा गुजरेगा? इतवार 6 नवंबर 2022। बुर्ज हमल दोस्त सपोर्ट करते हैं और आपको खुश रखेंगे। करीबी रिश्तेदारों के घर जाना आपकी माली परेशानियों में इजाफा कर सकता है। आपके बच्चे की अवार्ड तकरीब में दावत खुशी का बाइस होगी। आप अपने ख्वाब को सच होते हुए देखेंगे क्योंकि वो आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरता है। होशियार रहो कि आपका रोमानवी साथी आपकी चापलूसी कर सकता है। मुझे इस तन्हा दुनिया में तन्हा मत छोड़े। आज तलबा अपने प्यार के जज्बात पर काबिज होंगे जिससे उनका काफी वक्त ज़ाय हो सकता है। इस दिवाजी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए आपकी कोशिशें आज आपको तवक्कुआत से बेहतर रंग दिखाएगी। आप अपने अंदर खाने पीने के शौकीन अफराद को रास्ता दे सकते हैं और बहुत से पकवानों का मजा चख सकते हैं। आप किसी ऐसे रिसतूरा में भी जा सकते हैं जहां गैर मुल्की खाना पेश किया जाता है। बुर्ज सौर खुशी के दौरे और समाजी इज्तिमाआत आपको परसुकून और खुश रखेंगे। आपकी गैर हकीकी मंसूबाबंदी फंड्स की कमी का बाइस बनेगी। खानदानी जिम्मेदारियां आपके जहन पर तनाव पैदा कर देंगी। अपनी मोहब्बत की जिंदगी में तल्ख छोटी छोटी बातों को मुआफ करें। आज आप मसरूफ शेड्यूल के बावजूद अपने लिए वक्त निकाल सकेंगे और अपने खानदान के साथ वक्त गुजार कर उसका खूब इस्तेमाल कर सकेंगे। ये दिन आपकी बाकायदा इज़्दिवाजी जिंदगी में खुसूसी है। आज आप वाकई कुछ गैर मामूली तजुर्बा करेंगे। कारोबार में मुनाफा आज इस रकम के ताजिरों और ताजिरों के लिए एक ख्वाब साबित होगा। बुर्ज जौज़ा आपकी मुसलसल मुस्बत सोच का सिला मिलेगा। जैसा कि आपको अपनी कोशिश में कामयाबी का इम्कान है, ताखीर से अदायगियों की वसूली के साथ ही पैसे की पोजीशन बेहतर होती है। इस दिन को बेहतरीन बनाने के लिए कुंबा या करीबी दोस्तों के साथ इकट्ठे हों। अपने साथी की गैर मौजूदगी में मौजूदगी को महसूस करने का इम्कान है। सफर फौरी नताइज नहीं लाएगा लेकिन मुस्तकबिल के फवाइद की अच्छी बुनियाद रखेगा। शादी आज से पहले कभी इतनी शानदार नहीं थी। आप अपने खानदान के अफराद के साथ किसी जगह का दौरा कर सकते हैं क्योंकि वो आपको साथ ले जाते हैं। अगरचे आप इब्तिदाई तौर पर थोड़ा सा नापसंदीदा हो सकते हैं, अब बाद में तजुर्बे से लुत्फ अंदोज हो सकते हैं। बुर्ज सरतान किसी लम्हाती तहरीक पर फैसला करने में जल्दी न करें, इससे आपके बच्चों के मुफाद को नुकसान पहुंच सकता है। आज आपको माली फवाइद हासिल होने का कवी इम्कान है लेकिन आपको सदका व खैरात करना चाहिए क्योंकि इससे ज़हनी सुकून हासिल होगा। कोई भी मशकूक कारोबार करने से परहेज करें। आपके अपने ज़हनी सुकून के लिए ये ज़रूरी है कि आप ऐसी किसी सरगर्मी में मुलव्वस ना हो। आपके प्यारे के सख्त अल्फाज की वजह से आपका मूड खराब हो सकता है। आज के मसरूफ तर्ज जिंदगी में अपने लिए वक्त निकालना मुश्किल हो जाता है, लेकिन आज आपका खुशकिस्मत दिन है क्योंकि आपके पास अपने लिए काफी वक्त होगा। आज आपको अपने शरीक हयात के एक सख्त और जुर्रतमंदाना पहलू का सामना हो सकता है जो आपको बेचैन महसूस कर सकता है। यह खरीदारी के लिए एक दिन होने वाला है। अगर आप अपने जज्बात को खो दें, आपको वाकई अभी कुछ अच्छे कपड़े और जूते की जरूरत है। बुर्ज असद तफरी करने के लिए बाहर निकलने वालों के लिए सरासर खुशी और लुत्फ। आज आपका कोई पड़ोसी आपसे कर्ज मांगने आ सकता है। आपको मशवरा दिया जाता है कि कर्ज देने से पहले उनकी साख की जांच कर लें वरना पैसे का नुकसान हो सकता है। कोई भी मशकूक कारोबार करने से परहेज करें। आपके अपने ज़हनी सुकून के लिए ये ज़रूरी है कि आप ऐसी किसी सरगर्मी में मुलव्वस ना हो। होशियार रहें क्योंकि आज दोस्ती खोने के इम्कानात ज़्यादा है। आज आप वो तमाम चीज़ें करना चाहेंगे जो आप अपने बचपन में पसंद करते थे। आपका शरीक हयात आज अपने काम में बहुत ज़्यादा मगन हो सकता है जो आपको वाकई परेशान महसूस करेगा। आज आप किसी दोस्त की मदद करके अच्छा महसूस कर सकते हैं। बुर्ज सुंबुला दूसरों के साथ खुशियां बांटकर सेहत खिल सकती है। आपका पैसा तभी आपके काम आता है जब आप खुद को इसराफ से रोकेंगे। आज आप इस चीज को अच्छी तरह समझ सकते हैं। आपका दिलचस्प रवैया घर का माहौल रोशन कर देगा और इसे अच्छे वाब से भर देगा। ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें, आप यकीनन ज्यादा खुशकिस्मत होंगे क्योंकि आज आपका दिन है। आज आप खानदान के नौजवान अरकान के साथ किसी पार्क या शॉपिंग मॉल में जा सकते हैं। आज आप अपनी जिंदगी का बेहतरीन वक्त अपने शरीक हयात के साथ गुजारेंगे। अपनी इस्तेताअत से ज्यादा कुछ करना आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। बुर्ज मीज़ान आराम करें और काम के दरमियान ज्यादा से ज्यादा आराम करने की कोशिश करें। आज इस निशानी के कुछ बेरोजगार लोगों को नौकरी मिल सकती है
جس سے ان کی مالی حالت بہتر ہوگی۔ گھر کے کام کو مکمل کرنے کے لیے بچوں کو مدد دینے کا وقت ہے۔ آپ اپنی کال کو طول دے کر اپنے رومانوی ساتھی کو تنگ کریں گے۔ اس رقم کے باشندوں کو آج خود کو تھوڑا بہتر سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ بھیڑ میں کہیں کھوئے ہوئے محسوس کرتے ہیں تو اپنے لیے وقت نکالیں اور اپنی شخصیت کا جائزہ لیں۔ رشتہ داروں کی وجہ سے آج جھگڑا ممکن ہے، لیکن دن کے آخر میں سب کچھ خوبصورتی سے حل ہو جائے گا۔ دریا کے کنارے یا کسی مذہبی مقام کا دورہ ذہنی سکون کو بڑھا سکتا ہے۔ برج عقرب، اپنے دماغ کی حوصلہ افزائی کریں کہ وہ مثبت جذبات کو قبول کرے، جیسے محبت، امید، ایمان، ہمدردی، امید اور وفاداری۔ ایک بار جب یہ جذبات مکمل طور پر کام کرتے ہیں، دماغ خود بخود ہر صورتحال کا مثبت جواب دیتا ہے۔ آج گھر سے باہر نکلنے سے پہلے اپنے بزرگوں کا آشیرواد حاصل کریں، کیونکہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کو اس مسئلے کو اٹھانے سے گریز کرنا بہتر ہے جو آپ کے پیاروں کے ساتھ تعلقات کو خراب کر سکتا ہے۔ آپ کا پیارا آج آپ کا زندہ فرشتہ بننے والا ہے۔ لمحات کی قدر کرو۔ آپ آج بہت مصروف رہیں گے، لیکن آپ کو شام کو کچھ ایسا کرنے کے لیے کافی وقت ملے گا جو آپ پسند کریں اور لطف اٹھائیں۔ آج زندگی واقعی بہت شاندار ہونے والی ہے، کیونکہ آپ کے شریک حیات نے کچھ خاص منصوبہ بنایا ہے۔ کسی خاص شخص کے ساتھ کینڈل لائٹ ڈنر آپ کو ہفتے کے دوران جمع ہونے والی تمام تھکن کو ختم کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ برج قوس، آپ کا دلکش رویہ توجہ مبذول کرائے گا۔ بس ان لوگوں کو نظر انداز کریں جو کاروباری کریڈٹ کے لیے اب سے رابطہ کرتے ہیں۔ اپنی فیملی کو مناسب وقت دیں، انہیں محسوس کرنے دیں کہ آپ ان کی پرواہ کرتے ہیں۔ ان کے ساتھ اپنا معیاری وقت گزاریں، شکایت کا موقع نہ دیں۔ ایک بار جب آپ اپنی زندگی کی محبت سے مل جاتے ہیں تو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں رہتی ہے۔ آج آپ کو اس حقیقت کا اندازہ ہو جائے گا، کاروباری مقصد کے لیے کیے گئے سفر طویل مدت میں فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ آج آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ واقعی ایک شاندار شام گزار سکتے ہیں۔ آج دوستوں کے ساتھ چٹ چیٹنگ سے بہتر کیا ہو سکتا ہے۔ یہ بوریت کو دور کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ برج جدی، آپ کی مہربان طبیعت آج بہت سے خوشگوار لمحات لائے گی۔ مقامی افراد جو ملازمت کرتے ہیں انہیں ایک پائیدار رقم کی ضرورت ہوگی، لیکن ماضی میں کیے گئے غیر ضروری اخراجات کی وجہ سے ان کے پاس کافی نہیں ہوگی۔ تعلقات کے ساتھ تعلقات اور تعلقات کی تجدید کا دن، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں، آپ یقیناً زیادہ خوش قسمت ہوں گے کیونکہ آج آپ کا دن ہے۔ آج آپ دفتر سے واپس آ کر اپنے پسندیدہ مشاغل میں شامل ہو سکتے ہیں، یہ آپ کو پرسکون کر دے گا۔ آپ کی شریک حیات کبھی بھی اتنی شاندار نہیں تھی۔ آپ کو اپنی زندگی کی محبت سے ایک اچھا سرپرائز مل سکتا ہے۔ کسی خاص شخص کے ساتھ کینڈل لائٹ ڈنر آپ کو ہفتے کے دوران جمع ہونے والی تمام تھکن کو ختم کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ برج دلو، اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اس رقم کے کچھ لوگوں کو آج زمین سے متعلق کسی بھی مسئلے پر پیسہ خرچ کرنا پڑ سکتا ہے۔ چھوٹا بھائی یا بہن اب سے مشورہ لے سکتے ہیں۔ اپنی کھڑکی پر پھول رکھ کر اپنی محبت کا اظہار کریں۔ اگر سفر کر رہے ہیں تو یقینی بنائیں کہ آپ تمام اہم دستاویزات اپنے ساتھ رکھیں۔ آج آپ کو اپنی زندگی کی بہترین شام اپنے شریک حیات کے ساتھ گزارنے کو ملے گی۔ تنہا محسوس کرنا بعض اوقات پریشان کن ہوتا ہے، خاص طور پر ان دنوں جب آپ کے پاس بہت کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اسے ایک طرف برش کرنے کی کوشش کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اچھا وقت گزاریں۔ برج حوت، مایوسی کے احساس کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دیں۔ آج پیسے کا مسلسل بہاؤ رہے گا اور آج آپ کو دولت جمع کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوست اور شریک حیات آپ کے لیے سکون اور خوشی لاتے ہیں، ورنہ ایک مدھم اور سست دن رومانوی موڈ میں اچانک تبدیلی آپ کو بہت پریشان کر سکتی ہے۔ آج آپ کے ہاتھ میں موجود فارغ وقت کا اچھا استعمال کرنے کے لیے آپ اپنے پرانے دوستوں سے ملنے کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ آج آپ کا شریک حیات آپ کو اس کا اتنا اچھا پہلو دکھا سکتا ہے۔ آپ کی خوبیاں آج آپ کو لوگوں میں لائق تحسین بنائیں گی۔ آج کا مبارک صدقہ گوشت کی چربی چیل کو وہے کو ڈالے اور مبارک وظیفہ السلام اجبار 313 بار اول واخر درود شریف کے ساتھ پڑھنا مبارک ہے۔